अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं नूरानी कायदा के असबाब और इसे समझ भी रहे हैं। नूरानी कायदा पढ़ने का फ़ायदा ये है कि हम जल्द अज़ जल्द कुरान पढ़ने वाले बन जाते हैं और सही से कुरान पढ़ते हैं। तो बहुत सारे असबाब गुज़र गए हैं। तख्ती नंबर 3 चल रहा है, जिसमें हरकत को बयान किया गया है। हरकत का बयान चल रहा है और हरकत कितने तरह के होते हैं वो सब आ चुका। ये सिर्फ मश्क चल रहा है। ऊपर देखें, ये लिखा हुआ है उमूमी मश्क। कितने मश्क आ गए हैं, ये आज का सबक है। तो चलिए इसे हम बगैर किसी तमहीद के पढ़ते हैं। पहले हिज्जे करेंगे, उसके बाद रवा यानी मतन पढ़ेंगे। ذال زبر ذا را زبر را ذرا همزة زبر ذرأ زا زبر زا را زبر را زرا عين زبر زرع عين زبر را زبر عرى ضاد زبر ضا عرض را زبر فا زبر فا رفع ثا زبر ثا رفث واو زبر و را زير ري وري ثا زبر ثا ورث لام زبر لا با زير بي لبي ثا زبر ثا لبث خا زبر خا سين زير سي خسي را زبر را خسر واو زبر و سين زير سي وسي عين زبر وسع تا زبر تا صاد زيد صي تصي فا بيش فو تصيف نون زبرنا ضاد زبر ضا نضى عين بيش عو نضع با بيش بو ها زيد هي بهي تا زبرت بهت خا زبر خا با پیش بو خبو ثا زبر ثا خبث نون پیش نو قاف زير قي نقي را زبر را نقر يا زبر يا ها زبر ها يها با پیش بو يهب تا زبر تا صاد زيد صي تصي لام پیش لو تصل ها پیش هو دال زير دي هدي يا زبر يا هدي جيم پیش جو عين زير عي جعي لام زبر لا جعل لام پیش لو عين زرعي لعي نون زبرنا لعنا كاف پیش کو تا زرتي كتي با زبر با كتب ضاد پیش ضو را زر ري ضري با زبر با ضرب। ये हो गया इसका हिज्जे। अब चलिए इसका हम मतन पढ़ते हैं। ذرأ زرع عرض رفث ورث لبث خسر وسع تصف نضع بهت خبث نقر يهب تصل هدي جعل لعن कुतिब ضرب। ये हो गया पूरा मतन।
और नीचे आप जो देख रहे हैं जायजा लिखा हुआ, इसमें सवाल है, इसका जवाब देना है। इंशाअल्लाह इसे अगले सबक में देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।